बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली सलातन कामिलतन व सल्लिम सलामा। हज़रात गिरामी कदर, आज एक ऐसा मुजर्रब, ऐसा नूरुन अला नूर दरूद पाक कि आपकी ज़िंदगी की तहरीरें बदल जाएं। जो ये कहे कि मुझे नूर इलाही का ख़जाना मिल जाए, जो ये चाहे मुझे मारिफत इलाही का ख़जाना मिल जाए, जो ये चाहे मुझे इसरार इलाही का दरवाज़ा मिल जाए, जो ये चाहे कि मैं उस रब्बे ज़ुल जलाल के दरवाजे तक पहुँच जाऊँ। और सबसे बढ़कर जो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो ये चाहे कि मेरी मुलाकात आका अलैहिस्सलाम से हो जाए, और जो ये चाहे कि हुजूर मेरी ज़िंदगी में मेरे घर तशरीफ़ लाए, और जो ये चाहे कि हुजूर मुझे अपने कदमों में बुला ले, जो ये चाहे मुझे हज और उम्रा नसीब हो जाए। आज जितनी बातें मैंने आपको बताई हैं, आप इनको नोट कर लें। अगर आप इस दरूद पाक को इस नीयत से पढ़ेंगे कि मुझे हज नसीब हो, तो इंशाअल्लाह आपको हज नसीब होगा। आप इस नीयत से पढ़ेंगे कि मुझे उम्रा शरीफ नसीब हो, इंशाअल्लाह आपको उम्रा नसीब होगा। आप इस नीयत से पढ़ेंगे कि मैं रूहानियत के एक बहुत बड़े मकाम पर फाइज हो जाऊं, तो रब्बुल आलमीन इस दरूद पाक के सदके आपको रूहानी मकाम अता फरमा देंगे। आप ये चाहें कि मुझे मारिफत इलाही के ख़जाने मिल जाएं, तो रब्बुल आलमीन आपको मारिफत इलाही के ख़जाने अता कर देंगे। आप ये चाहें कि मेरे ऊपर इसरार इलाही के दरवाजे खुल जाएं, तो आपके लिए इसरार इलाही के दरवाजे खुल जाएंगे। आप ये चाहें कि मरने से पहले हुजूर मुझे अपना दीदार करा दें, और आप इस नीयत से पढ़े कि मेरे घर में हुजूर की जलवागिरी हो जाए। इंशाअल्लाह आप इसको पढ़ें, और अल्लाह के फजल व करम से इस फ़कीर की तमाम बताई हुई जो बातें हैं, अगर वो पूरी ना हो तो आप कहें कि आपने गलत बयानी की है। इस फ़कीर ने जब से इस दरूद से दोस्ती लगाई है, रब्बे ज़ुल जलाल की कसम, मुझे हुजूर ने बड़ा नवाजा है। और आज मैं ये चाहता हूँ कि दुनिया के अंदर जितनी भी मेरे भाई, जितनी मेरी बेटियां बहनें आज परेशान हैं, आपकी परेशानियों का हल इस दरूद पाक के अंदर है। आप इसे दोस्ती लगाएं, और फिर दोस्ती आपको मज़ा देगी। ये दरूद पाक मैंने अपने बुजुर्गों से सुना, वो फरमाने लगे कि अख्तर रसूल कि जिस साहब ने यह दरूद लिखा है, वो 40 साल तक हुजूर के रोज़ा मुबारक के सामने खड़े होकर यह दरूद पढ़ता रहा। आप अंदाज़ा करें कि वो कितना बड़ा हुजूर का आशिक होगा, जो हुजूर के रोज़े पर खड़े होकर यह दरूद पढ़ता रहा। और मेरी ज़िंदगी में जब भी कोई मुश्किल वक़्त आया, तो मैंने वज़ू किया, 2 रकात नफल हाजात के पढ़े, और पढ़ने के बाद जब मैंने इस दरूद को पढ़ना शुरू किया, आप यकीन जानना कि जब मेरी आंखें आंसुओं से तर होती हैं, तो मैं समझ जाता हूं आका अलैहिस्सलाम ने मेरा पढ़ना कबूल कर लिया है। आप इस दरूद पाक से दोस्ती लगाएं। इसने इस दरूद से दोस्ती लगाई, उसे दुनिया के अंदर ही इस दरूद ने, जिक्र रसूल ने बेनियाज कर दिया है। और दरूद कौन सा है? दरूद नारिया। आप इसको 41 दिन 313 मरतबा नियत करके पढ़ें। हर रोज 2 रकात नमाज नवाफिल पढ़ने होंगे आपने, और उन नफलों में आपने क्या पढ़ना होगा? अलहम्दु शरीफ के बाद वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन 11 मरतबा एक रकात में, और 11 मरतबा आपने एक रकात में। और जब इन दोनों नफलों को पढ़ लो, उसी मुसल्ले पर बैठने से पहले अच्छे कपड़े हों, जिस्म में खुशबू लगी हो, कमरा पाक हो, नीयत हुजूर के दरबार की तरफ हो, आका के उम्मत खिजरा का तसव्वुर हो, और उस कमरे को आप बंद करें, तन्हाई में बैठकर इस दरूद पाक को पढ़ें।
اور یہ خیال کرنا، تصور رکھنا کہ میرے آقا آئیں گے، میرے آقا آئیں گے آپ کے. سنا ہے کہ آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں، اور میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ، حضور آئیں گے. اور اگر ایسا نہ ہوا تو آقا اپنے قدموں میں آپ کو بلائیں گے. آپ اس نیت سے اس درود پاک کو پڑھیں، 41 دن پڑھیں، آپ کی یہ ساری منزلیں مرادیں پوری ہوں گی. مزید پڑھنا چاہیں اور اس کو 41 دن پڑھیں، اور پڑھنا چاہیں اور اس کو 41 دن پڑھیں. آپ اس 3 منزلوں میں آپ اپنے مقصد میں انشاءاللہ کامیاب ہوں گے. اس کے علاوہ اور بھی کوئی مقصد ہے آپ کا، کسی بیٹی کی شادی نہیں ہوتی، کسی بیٹے کی شادی نہیں ہوتی، کسی کے پاس اپنا گھر نہیں، کوئی بھی معاملہ ہے، آپ نیت کر کے اس کو پڑھیں، انشاءاللہ حضور کے صدقے آپ کا مسئلہ حل ہوگا. 313 مرتبہ پڑھنا ہے عشاء کی نماز کے بعد، پہلے 2 رکعت نفل حضور پاک کے نام سے 313 مرتبہ پڑھیں، اور 41 دن پڑھیں، اور 41 دن آپ روزہ رکھیں. پھر آپ دیکھیں کہ آپ کا یہ دل عرش الہی کا خزانہ، اور عرش الہی، محبت الہی، عشق الہی آپ کے دل کے اندر سما جائے گا، اور عشق رسول کا ایسا ایک چراغ چلے گا کہ جس سے پوری دنیا کے اندر روشنی پھیل جائے گی. اور درود پاک یہ ہے، اللہم صلی صلاۃ کاملۃ وسلم سلاما. اے اللہ ایسا درود نازل کر جو درود کامل ہو، اور ایسا سلام بھیج جو سلام بھی کامل ہو. تامن علی سیدنا و مولانا محمد الذی، اور اوپر ہمارے سردار جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، وتنحل بہ العقد وتنفرج بہ القرب، اور جن کے ذریعے ہماری مشکلیں حل ہوتی ہیں اور ہماری پریشانیاں رفع ہوتی ہیں. وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب، اور ہماری ضرورتیں جن کے ذریعے پوری ہوتی ہیں اور ہم اپنے مقصد میں کامیاب ہوتے ہیں. وحسن الخواتیم ویستسقى الغمام بوجهه الکریم، اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمانا، اور وہ چہرہ رسول جو اتنا حسین ہے جس کو دیکھ کر آسمان کے بادل جو ہے وہ بارش برساتے ہیں. وعلى آلہ واصحابہ فی کل لحمۃ ونفس بعدد، اور ایسا درود بھیج آپ پر اور آپ کی حال پر اور آپ کے دوستوں پر جس کی معلومات صرف اور صرف رب ذوالجلال کو. کل معلوم لک یا اللہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم. بس یہ درود ہے، اگر آپ کسی بزرگ سے اس کی اجازت لے کر پڑھیں گے اس کے اثرات اور بھی بہت اچھے ہوں گے. اور اگر آپ فقیر سے اجازت لینا چاہیں تو میرے چینل پر میرا نمبر موجود ہے، آپ مجھ سے اجازت لے کر اس کو پڑھ سکتے ہیں. اس کے 2 ہی اوقات ہیں، ایک عشاء کی نماز کے بعد، ایک صبح نماز تہجد کے بعد. بس آپ ان دونوں نفلوں، دونوں وقتوں میں یہ درود پاک پڑھیں. اس کا نام ہے درود ناریہ، اور پھر آپ دیکھیں کہ زندگی کتنی مزیدار ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.